बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वज़ाइफ मीडिया के प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको ला इलाहा इल्लल्लाह की फ़जीलत, इसकी ताकत और इसका वजीफ़ा बताना चाहते हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, इससे पहले कि वीडियो का बाकायदगी से आगाज़ करें, आप सब ने मेहमानों से दरख्वास्त है जिन्होंने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को भी दबाएं ताकि आने वाली वीडियोज़ आप तक बआसानी पहुंच सकें। मेरे प्यारे दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अफ़ज़ल तरीन ज़िक्र में से जो अफ़ज़ल तरीन ज़िक्र है वो है ला इलाहा इल्लल्लाह। मेरे प्यारे दोस्तों, इन कलमात की एक और फ़जीलत, ला इलाहा इल्लल्लाह की गवाही देना जन्नत की कुंजी है। मेरे प्यारे दोस्तों, हदीस पाक में ला इलाहा इल्लल्लाह की फ़जीलत कुछ इस तरीके से बयान की गई है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से फरमाते हैं, ए मेरे अल्लाह, मुझे कोई ऐसे कलमात अता कर जिससे मैं तुम्हें पुकारूं, तेरा ज़िक्र करूं और मुझे कोई भी दुआ मांगनी हो तो तुझसे मांग सकूं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, ए मूसा, ला इलाहा इल्लल्लाह का ज़िक्र किया कर। ये सुनकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बड़े हैरान हुए और फरमाने लगे, ए मेरे अल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह तो दुनिया का हर मुसलमान पढ़ता है, तो मुझे कोई ऐसी चीज़ अता कर कि जो सबसे अलग हो। मैं तेरा नबी हूँ, मुझे कोई ऐसा अमल बता दे कि जो सबसे अफजल हो। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की ये बात सुनकर अल्लाह ताला ने फरमाया, ए मूसा, अगर सातों आसमान और उनके रहने वाले सातों ज़मीनें ये सब एक पलड़े में रख दिए जाएं और एक पलड़े में ला इलाहा इल्लल्लाह रख दिया जाए तो ला इलाहा इल्लल्लाह का पलड़ा सातों ज़मीन और सातों आसमान के मुकाबले में बढ़ जाएगा। अल्लाह ताला ने फरमाया, ये कोई आम कलमात नहीं है मूसा, ला इलाहा इल्लल्लाह की इतनी बड़ी बरकत है कि सातों ज़मीनें और सातों आसमान एक पलड़े में रख दिए जाएं और बाकी एक पलड़े में सिर्फ़ ला इलाहा इल्लल्लाह रख दिया जाए तो ये सब पे भारी हो जाता है। मेरे प्यारे दोस्तों, ला इलाहा इल्लल्लाह की एक और बहुत बड़ी फ़जीलत ये है कि अगर कोई भी शख्स, कोई भी मुसलमान 100 मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाह कहता है तो उसके कहने से ज़मीन और आसमान के दरमियान खला को सवाब से भर दिया जाता है। मेरे प्यारे दोस्तों, ला इलाहा इल्लल्लाह से मुतल्लिक़ एक हदीस कुछ यूँ है कि एक बंदे का एक किस्सा बताया गया है। क़यामत के रोज़ उसके 99 दफ्तर गुनाहों से भरे हुए होंगे। आप समझ सकते हैं कि एक दफ्तर में कितने सारे रजिस्टर्स आ सकते हैं। तो 99 दफ्तर में जितने भी रजिस्टर्स हैं वो सब गुनाहों से भरे हुए होंगे। यानी उस शख्स के गुनाहों का अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि 99 दफ्तर के जितने भी रजिस्टर्स हैं वो गुनाहों से भरे हुए होंगे। क़यामत के रोज़ जब उसे बुलाया जाएगा और उससे पूछा जाएगा कि बताओ, तुम अपनी गवाही दो कि ये जितने भी रजिस्टर्स हैं इसमें हमने कोई गलती की है तो हमें बता दो कि ये तुमने गुनाह नहीं किए। तो वो शख्स खामोश रहेगा और कहता चलेगा, ये जितने भी गुनाह लिखे हुए हैं ये वाकई में मैंने ही किए हैं, मेरी इनके ख़िलाफ़ कोई गवाही नहीं है, सब कुछ साबित है कि मैं गुनहगार हूँ। 99 दफातर में जितने भी रजिस्टर्स गुनाहों से भरे हुए हैं ये सारे ही मेरे गुनाह हैं। जब वो शख्स अपने गुनाहों की गवाही दे देगा तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन्हें एक छोटा सा बत्ताका पकड़ा देंगे। बत्ताका से मुराद है एक छोटा सा कागज़ का टुकड़ा, और उस छोटे से कागज़ के टुकड़े में लिखा हुआ होगा ला इलाहा इल्लल्लाह। और जब उसके 99 दफातर के गुनाह
ایک پلڑے میں رکھ دیے جائیں گے، اور اس بطاقہ کو یعنی جس پر لکھا ہوا ہوگا لا الہ الا اللہ، اس کو دوسرے پلڑے میں رکھ دیا جائے گا، تو اس لا الہ الا اللہ کا وزن بڑھ جائے گا اور اس سے اس کی بخشش ہو جائے گی۔ اور حدیث سے ثابت ہو رہا ہے کہ اس شخص نے اپنی زندگی میں پورے خلوص اور ایمان کے ساتھ ان کلمات کو ادا کیا ہوگا، لا الہ الا اللہ۔ اب اس حدیث سے ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ گناہ کرتے چلیں اور لا الہ الا اللہ کا ورد کرتے چلیں۔ یقیناً اس شخص کے معاملے میں اللہ نے کچھ انصاف کیا ہوگا، اس نے جو گناہ کیے ہوں گے اس نے دل سے توبہ کی ہوگی، اس کے بعد اس نے لا الہ الا اللہ کا ورد کیا ہوگا، تبھی جا کے اسے یہ بخشش عطا ہوئی۔ تو اس واقعے کو سن کر آپ یہ نہ سوچیں کہ آپ خلم خلا گناہ کریں گے اور اس کے بعد لا الہ الا اللہ کا ورد کریں گے۔ انجانے میں جو گناہ ہو گئے ان سے توبہ کر لیں، اس کے بعد اگر آپ بھی سچے دل کے ساتھ پورے ایمان اور یقین کے ساتھ لا الہ الا اللہ کا ورد کریں گے تو اللہ رب العزت آپ کے تمام گناہوں کو معاف فرما دیں گے اور آپ کے لیے جنت کے دروازے کھول دیے جائیں گے۔ اور اگر حقیقی معنوں میں دیکھا جائے تو صرف لا الہ الا اللہ پکارنے سے جنت نہیں مل جاتی، بلکہ ان کلمات کو پڑھ کر ان پر عمل کرنے سے ہی جنت ملتی ہے۔ جس کی زندگی لا الہ الا اللہ پر گزری ہوگی اور اس کی موت بھی لا الہ الا اللہ پر آئے گی تو وہی اصل جنت کا حقدار رہے گا۔ میرے پیارے دوستو، لا الہ الا اللہ کی ایک اور بہت بڑی برکت یہ ہے کہ آپ اگر غموں سے نڈھال ہیں، پریشان ہیں، دکھ تکلیفیں ہیں جو کہ دور نہیں ہو رہی، تو حضرت امام غزالی فرماتے ہیں میں نے ان سے بہت کچھ پایا ہے۔ ہر ہفتے کے دن آپ نے 100 بار یہ پڑھنا ہے لا الہ الا اللہ۔ نہ صرف ان کلمات کو آپ نے پڑھ لینا ہے بلکہ ان کا دل سے آپ نے اقرار کرنا ہے اور لا الہ الا اللہ پر آپ نے عمل بھی کرنا ہے۔ ان کلمات سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں تو نمازوں کی پابندی بھی لازمی ہے۔ میرے پیارے دوستو، ایک روایت یہ بھی ہے کہ بندہ جب لا الہ الا اللہ پڑھتا ہے تو وہ اس کے نام اعمال کی طرف آتا ہے، پھر وہ جس خطا سے گزرتا ہے اسے مٹا دیتا ہے، حتیٰ کہ وہ ایک نیکی پاتا ہے تو اس کے پہلو میں بیٹھ جاتا ہے۔ میرے پیارے دوستو، لا الہ الا اللہ سے مثانے کی پتھری اور پتے کی پتھری کا بھی علاج ہوتا ہے۔ اس کا وظیفہ کچھ یوں ہے کہ ایک سادہ سا سفید کاغذ آپ لے لیں، اس کے اوپر آپ 46 بار لا الہ الا اللہ لکھیں۔ 46 بار آپ نے الگ الگ کر کے لا الہ الا اللہ لکھنا ہے، اور ایک گلاس میں آپ نے پانی ڈال کر اس کاغذ کو اس میں آپ نے ڈبو دینا ہے، اور اس پانی کو آپ نے اس مریض کو پلا لینا ہے جو کہ پتے یا مثانے کی بیماری کا شکار ہو، پتے یا مثانے کی پتھری کا شکار ہو۔ یہ وظیفہ کوئی بھی لکھ سکتا ہے، چاہے تو مریض خود لکھے، چاہے تو کوئی اور شخص کاغذ پر لکھ لے، لیکن پینا صرف مریض نہیں ہوگا جو اس بیماری کا شکار ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، جتنے بھی فضائل آپ لوگوں کے سامنے رکھے ہیں یہ کوئی عام فضائل نہیں ہیں، بہت سے مسلمان بہنوں اور بھائیوں نے اس سے استفادہ حاصل کیا ہے۔ آپ بھی اس وظیفے کو کریں اور اپنے دوستوں اور عزیزوں کے ساتھ بھی لازمی شیئر کیا کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے استفادہ حاصل کر سکیں۔ کوئی بھی اچھی بات شیئر کرنا صدقہ جاریہ ہوتی ہے۔ اگر آپ کی مدد سے کوئی بھی اس عمل کو کر لیتا ہے تو اس کا فائدہ آپ کو بھی حاصل ہوتا رہے گا۔ تو میرے پیارے دوستو، فضائل تو آپ کے سامنے ہیں، بس عمل کی بات ہوتی ہے، یقین کی بات ہوتی ہے۔ جو لوگ یقین کر کے ان وظائف کو کرتے ہیں فائدہ انہیں ہی نصیب ہوتا ہے۔ جب آپ کا پورا یقین اور ایمان ہوگا تب ہی آپ کو ان وظائف سے زیادہ فائدہ حاصل ہو سکے گا۔
تو میرے پیارے دوستو یہ ویڈیو ہماری ایک چھوٹی سی کاوش تھی، پسند آنے پر اسے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اگر آپ لوگوں کا کوئی سوال ہے تو ہمیں کمنٹ کریں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔